हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के रोज़ा मुबारक के ऊपर जो उभार दिखता है, बहुत से लोगों के मुताबिक कहा जाता है ये एक शख्स की कब्र है और बाज लोगों का कहना है कि ये एक खिड़की है। मगर दोस्तों, जब गुंबद खजरा की खिड़की यानी इस उभार को खोला गया तो मदीना मुनव्वरा में ऐसा करिश्मा हुआ जिसे सुनकर आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा। आज की इस वीडियो में जब आप खुद देखेंगे तो हैरान रह जाएंगे। इसीलिए आपसे गुजारिश बस इतनी सी है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा और प्यारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का नाम सुनकर आपने इस वीडियो को लाइक तो किया ही होगा। तो आइए शुरू करते हैं आज की वीडियो। प्यारे दोस्तों, बहुत से लोगों के मुताबिक गुंबद खजरा के ऊपर नजर आने वाले उभार को न सिर्फ एक कब्र समझा जाता है, बल्कि उसको बातें बनाते हुए गुंबद खजरा को शहीद करने का मशवरा भी दिया जाता है और कहा जाता है कि इसके ऊपर एक बंदे की कब्र है और देखा जाए तो ये कब्र जमीन पर होनी चाहिए। अस्तगफिरुल्लाह। प्यारे दोस्तों, जब ये बातें सामने आई तो यकीन जानिए इस पर यकीन नहीं आता कि ऐसा भी हो सकता है, लेकिन इसके बारे में कोई इल्म नहीं था। तो हमारे एक दोस्त ने इस पर तहकीक की। वो बताते हैं कि और उन्होंने सोचा कि हम इसकी तह तक जाएंगे और असल माजरा क्या है ये पता लगाएंगे। तो फिर हमारे दोस्त ने अपने एक अजीज अहले सुन्नत दोस्त से जिक्र किया कि ये माजरा क्या है, ये रोशनदान है या ये किसी शख्स की कब्र है। तो हमारे उस अहले सुन्नत के दोस्त ने कहा कि हाँ, सऊद बिन अब्दुल अजीज के दौर में एक शख्स रोज़ा मुबारक पर चढ़ाया गया था कि उसको शहीद किया जा सके, लेकिन अल्लाह ताला को यह मंजूर ना था, तो उस पर बिजली गिरी और वो शख्स वहीं पर मर गया, जिसे बाद में नीचे उतारने की बहुत कोशिश की गई लेकिन उतार ना सके। फिर उस शख्स को उधर ऊपर ही दफन कर दिया गया। तो हमारे दोस्त कहते हैं कि न जाने उनका दिल इस बात को नहीं मान रहा था कि रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर किसी की कब्र भी हो सकती है, और फिर खुदा ना खास्ता ऐसा है तो ये गुंबद खजरा को शहीद करने की नीयत के जुर्म में ऐसा हुआ था। तो फिर उसे दोबारा शहीद करने की कोशिश जारी थी, जबकि उनके सामने उस आदमी का इबरतनाक अंजाम मौजूद है। दोस्तों, ये बहुत ही अजीब व गरीब सवालात थे। तो फिर मेरे दोस्त बताते हैं कि मदीना मुनव्वरा के लोगों से इस बात की सच्चाई पूछी जाए जो वहाँ रहते हैं कि ये क्या माजरा है। प्यारे दोस्तों, हमारे वो दोस्त बताते हैं जब मैंने उन दोस्तों से पूछा और मेरी बात एक दोस्त से मस्जिद नबवी शरीफ इंतजामिया के अहलकारियों से भी करवाई गई, लेकिन कोई नतीजा ना निकला कि ये क्या है। किसी को भी नहीं पता या शायद कोई बताना ही नहीं चाह रहा, लेकिन इसको कोई कब्र भी नहीं बता रहा था कि ये कब्र है। इसीलिए मुझे ज्यादा हैरानी हुई। फिर दोस्तों, हमारे वो दोस्त बताते हैं कि उनकी मुलाकात एक सऊदी में रहने वाले एक शख्स से हुई जिससे तकरीबन पिछले 3 सालों से मुलाकात का सिलसिला जारी था। तो मैंने उससे पूछा, क्यों भाई, ये क्या माजरा है? मैंने गुंबद खजरा के ऊपर की वो उभार वाली तस्वीर सेव कर रखी थी। जब उसको दिखाई तो फिर वो खुद भी एक बार देखकर परेशान हो गया और ला इल्मी का इजहार करने लगा। लेकिन जब मैंने उसे बताया कि बाज लोग कहते हैं कि ये कोई कब्र है, मेरी इतनी सी बात पर उसके चेहरे का तो जैसे रंग उड़ गया और वो बोला कि क्या रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर किसी की कब्र है? यानी आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के कब्र मुबारक के ऊपर किसी शख्स की कब्र? तो फिर मैंने उसको बताया कि यही तो सारा मामला है कि मेरा भी दिल नहीं मान रहा है और मैं भी पहली बार ही गौर कर रहा हूँ। खैर प्यारे दोस्तों, वो शख्स बताता है कि उसने मुझे कहा कि तुम अभी जाओ, बाद में मोबाइल पर कॉल करके पूछना, मैं भी इसके बारे में मालूमात हासिल करके तुमको बताता हूँ। फिर कुछ दिनों के बाद अचानक मेरे जहन में यह ख्याल आया कि ये वाक़या सऊद बिन अब्दुल अजीज के दौर का है, यानी लगभग 90 कबल पुराना है। तो ज़रूर इसका जिक्र तारीख नजदो हिजाज अज मुफ्ती गुलाम फरीद हजारवी साहब ने अपनी किताब में किया होगा, क्योंकि उनकी तारीख नजदो हिजाज इस हवाले से इंतहाई बेहतरीन किताब है, जिसमें छोटी से छोटी चीज़ को भी मुकम्मल हवालों के साथ नकल किया गया है। सो मैंने फ़ौरन तारीख व हिजाज का रुख किया, जहां मुझे उस किताब के बाब नंबर 4 सफ़ा नंबर 3 पर यह वाक़या मिल गया, जिसकी इबारत यूँ है कि जो आदमी गुंबद खजरा को शहीद करने की नीयत से ऊपर चढ़े, उनमें से 2 आदमी नीचे गिरकर हलाक हो गए। और इस तारीख की किताब से एक बात तो वाज़ेह हो गई कि पहली बात, ऊपर चढ़ने वाले आदमी एक से ज़्यादा थे, और दूसरी बात, ऊपर नहीं बल्कि नीचे गिरकर हलाक हुए, उन पर कोई बिजली नहीं गिरी थी। और तीसरी बात, इस वाक़ये में 2 आदमी मर गए, यानी अगर ऊपर वाली कब्र होती तो फिर 2 कब्रें होती, एक नहीं होती। लिहाजा इससे हासिल ये हुआ कि गुंबद के ऊपर कब्र वाली बात भी बनी बनाई हुई है, जो सुनते सुनते कहाँ कहाँ तक जा निकले, वरना इसमें कोई हकीकत नहीं।
لیکن دوستو یہ تو تھا سوال ایک شخص کی قبر ہے یا نہیں، اور یہ ثابت ہوا کہ وہاں کوئی قبر نہیں ہے۔ تو دوسرا سوال پھر وہاں کیا ہے، جس کا جواب بالکل بھی نہیں مل رہا تھا۔ حتیٰ کہ اس مدنی دوست کو بھی میرے دوست نے کال کی تقریباً 1 مہینے بعد، لیکن اس کا کہنا تھا کہ یہ واقعہ بہت طویل ہے اور ایک لمبی ریسرچ کی ضرورت ہے۔ میرا دوست سمجھ گیا کہ یا تو یہ واقعہ ظاہر ہی نہیں کرنا چاہتے یا پھر واقعہ ہی بہت قدیم چیز ہے جس کے لیے بہت ریسرچ درکار ہو۔ لیکن اسی اثنا میں اللہ تعالیٰ کی مدد حاصل ہوئی اور ایک حدیث شریف نظروں سے گزری جو کچھ اس طرح تھی۔ روایت ہے کہ مدینہ کے لوگ سخت قحط میں مبتلا تھے، تو انہوں نے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے اپنی مجبوری بتائی۔ تو اما عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے فرمایا کہ حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی قبر کے پاس جاؤ اور روضہ رسول کے اوپر ایک کھڑکی آسمان کی طرف اس طرح سے کھولو کہ قبر انور اور آسمان کے درمیان کوئی پردہ نہ رہے۔ راوی کہتے ہیں کہ انہوں نے یہ ظاہر کیا کہ بس پھر بہت زیادہ بارش ہوئی، حتیٰ کہ خوب سبزہ اگ گیا، اونٹ اتنے موٹے ہو گئے کہ جیسے چربی سے پھٹ پڑے۔ لہٰذا اس سال کا نام رکھا گیا عام الفتح، یعنی سبزہ اور کشادگی کا سال رکھ دیا گیا، اور اس کو بہت سارے لوگوں نے روایت کیا ہے۔ پیارے دوستو، اس حدیث مبارکہ کے بعد ہمیں ہمارے دوسرے سوال کا آسانی سے جواب مل جاتا ہے کہ جن لوگوں نے گنبد خضرا بعد میں تعمیر کیا تھا مسجد کی شان و شوکت کی خاطر، پھر انہوں نے ہی ضرور اس میں یہ کھڑکی چھوڑی ہوگی۔ لیکن پیارے دوستو، دوسری طرف بہت سے لوگ ان روایت کا انکار کرتے ہیں کہ یہ ضعیف روایت ہے، اور وہ کیوں ان روایت کا انکار کرتے ہیں اس پر بھی ہم بات کرتے ہیں کہ وہ کن وجوہات کی بنا پر ان روایت کا انکار کرتے ہیں۔ پیارے دوستو، کچھ لوگوں کا یہ خیال ہے یہ قبر رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر موجود گنبد خضرا پر جو کھڑکی ہے وہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کے کہنے پر صحابہ کرام نے اس وقت کھلی چھوڑی تھی جب ایک دفعہ مدینہ میں قحط پڑ گیا تھا۔ اس روایت کے انکار میں بھی مختلف وجوہات اور مختلف روایات ملتی ہے، یعنی دوسرے راوی یہ بات کہتے ہیں اور تاریخ کے حوالے سے ثابت ہے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کی زندگی میں حجرہ عائشہ کے جس میں نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی قبر تھی وہ اپنے اسی حالت میں برقرار ہے جس طرح سے نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے زمانے میں تھی، یعنی کچھ حصے پر چھت لگی ہوئی اور کچھ حصہ بغیر چھت کے کھلا تھا۔ مطلب قبر نبوی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ایسی نہیں تھی کہ مکمل ڈھکی ہوئی ہو، جیسا کہ صحیح بخاری میں عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے مروی ہے۔ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جب عصر کی نماز پڑھتے جب اس وقت حجرے میں دھوپ رہی ہوتی تھی، اور یہ ثابت نہیں کیا آپ کے بعد حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کی زندگی میں کوئی ایسی تبدیلی کی گئی ہو جس کی وجہ سے قبر مبارک ڈھک گئی ہو، لہٰذا اس میں سراغ بنانے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ حجرہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کو ولید بن عبد الملک نے اپنے عہد میں مسجد میں شامل کیا۔ جب انہوں نے مسجد نبوی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی تعمیر کی، پھر ولید بن عبد الملک نے ہی حجرہ عائشہ یعنی قبر نبوی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ارد گرد اونچی دیوار کھڑی کر کے ڈھک دی اور پورا